अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे दिल का शोर नॉवल की एपिसोड नंबर 115 जो कि समैया सनब की तहरीर है। सो लेट स्टार्ट दिस अमेजिंग नॉवल। सरप्राइज बलाज अरूज चुनी मनीसी स्पेशल एपी। ना छुड़वा सकोगे दामन, ना नजर बचा सकोगे, ना छुड़वा सकोगे दामन। वह गुनगुनाते हुए बलाज के कमरे तक आई थी और इधर उधर देखा और गड़प से अंदर, या खुदा, दिल चाहा ज़मीन फटे और वो इसमें समा जाए। वो सिर्फ पैंट में मलबूस शायद मतलूबा शर्ट की तलाश में वार्डरोब चेक कर रहा था। मैं अभी नॉक करने ही वाली थी, हकला कर कहा। अच्छा, अंदर आकर भी दरवाज़ा नॉक किया जा सकता है? ये सुनहरी असूल यकीनन तुम ही ने वज़ाह किया होगा। वो बागौर इसे देखने लगा। अच्छा सा सूट पहने, साफ सुथरी तैयार हालत में वो हाथों का बाहिमी मलती कदरे नर्वस सी लग रही थी। बहरहाल अब आ ही गई हो तो बराए मेहरबानी मेरी बुनियान और बारीक चेकदार शर्ट ढूंढो। इसने फरमाइश जड़ दी तो वह खुद को अपनी इस आमद पर अंदर ही अंदर लानत मलामत करती आगे बढ़ी। ये कौन सा मुश्किल काम है, वह मुश्किल मुस्कुरा कर कहा, मगर इसकी अलमारी की हालत देखकर इसे महसूस हुआ कि ये कोई आसान काम भी नहीं था। ये वार्डरोब कौन सेट करता है इसे? बलाज जैसे नफासत पसंद शख्स की वार्डरोब की हालत देखकर वाकई अचंभा हुआ था। जब तक जिमल करती थी तब तक तो सब ठीक था, मगर जब से सब कुछ बाजी प्यारी के हाथ में आया है, यूं ही चल रहा है। अब कुछ भी हो, रिश्ता तो बदल ही चुका था। ना चाहते हुए भी ध्यान की बाजी उलट पुलट जाती थी। ये आपकी बुनियान, इसने एक अजीम मशक्कत के बाद एक अदद बुनियान बरामद कर ही ली थी। साथ ही बाजी प्यारी की तबीयत साफ करने का भी इसने सोच लिया था। शुक्रिया, बलाश ने कहते हुए बुनियान थामी और पहनने लगा। शुक्रिया तो तब अदा कीजिएगा जब मैं आपकी सारी वार्डरोब सेट करूंगी और आपके सारे कपड़े प्रेस करके रखूंगी। वह इसकी मतलूबा शर्ट निकाल कर पलटी तो इसके मजबूत वजूद से टकरा गई। जज्बस होकर इसे देखा, थोड़ा पीछे हटने की कोशिश की, मगर वार्डरोब के पट इस कोशिश की राह में हायल हुए। इस कदर मेहरबानी की वजह पूछ सकता हूँ? वह नरमी से पूछने लगा तो अरोज की पेशानी पर शबनम चमक उठी। ये तो मेरा फर्ज बनता है और आपका हक। ये डायलॉग इसने बहुत फर याद किया था, मगर आज जब होंठों से निकला तो बहुत टूट टूट कर। बलाज सही मानों में हैरान हुआ था। फिर इसके होंठों पर मधम सी मुस्कुराहट दौड़ उठी। मैं ये शर्ट प्रेस कर दूं? अरोज को इस सिचुएशन पर रोना आने को था। खुद से ओखली में सर दिया था। मौसलों से डरने से भला क्या हासिल होता? हाँ ज़रूर, और पेशगी शुक्रिया। वो धीमी मुस्कुराहट के साथ ना सिर्फ फिर से बोला, बल्कि दो उंगलियों से इसके रुखसार को नरमी से छूकर बोला तो वो पूरी जान से कांप कर रह गई। बेहद मुतहिश होकर अरुष ने बलाज की जानिब देखा तो वो दिलचस्पी से इसी को ही तक रहा था। मैं वो शर्ट आगे करती, कुछ कहती, कुछ बोलती, तेजी से वहां से निकली तो सांस से धोखने की मानद चल रही थी। या खुदा, शर्ट लाकर इस्त्री स्टैंड पर पटकी। किस कदर लफंगा है ये बलाज सिकंदर, उफ लोफर। इसने दोनों हाथों से अपने रुखसार को रगड़ डाला। मुझे छूने की जुर्रत भी कैसे की इसने? इसका दिल डूबने लगा था। शर्ट प्रेस करके इसने सीरत के हाथ इसके कमरे में भिजवाई। जाने अब क्या हरकत सरजर्द कर दे। इससे पहले वह तमाम रिपोर्ट बिस्मा को पहुंचाया करती थी, मगर अब ये बात, तौबा तौबा, इसे सोचकर ही अजीब सा लगा था। बलाज सिकंदर को ज़रा भी तमीज़ नहीं है कि लड़कियों से कैसे और कितने फासले से बात की जाती है। पता नहीं वीरा इसे कैसे बात करता होगा। इस ध्यान आया तो दिल जल सा गया। चलो, मुझसे तो माना कि कुछ रिश्ता है कि ऐसे बात कर ली जाए। वो सोचने लगी थी, मगर साथ ही ठिठक गई। हाँ, हाय या अल्लाह, क्या बकवास सोच रही हूँ मैं। इसने झुरझुरी सी ली। खुदा ना करे कि मेरा इसका कोई ऐसा रिश्ता रहे। इसकी किस्मत इसके साथ फूटे जिसकी तस्वीरें वो अपने लॉकर में रखा करता था। बल्कि यही वीरा कितना सच्चा इश्क है कि अपने शोहर से तलाक लेकर पुराने आशिक से शादी कर रही है। इसने पुरमलामत अंदाज में सोचा था। ले, आप यहाँ बैठी पता नहीं क्या क्या सोच रही हैं, और मैं समझ रही हूँ कि आप बलाज भाई से मजाकरात में मसरूफ़ होंगी। सीरत अंदर आते ही शुरू हुई तो वह सटपटा सी गई। ओहो, सर पर हाथ मारा। ध्यान आया कि इसके कमरे में किस मकसद के लिए गई थी। मैंने तो जिमल आपी को अपनी आमद का फ़ोन खड़का दिया था। बलाज भाई को मना लिया आपने? वो तो कहीं जाने को लश पश तैयार खड़े हैं।
खुदा के लिए सीरत 2 मिनट के लिए ज़बान को सुकून दे लो। तूफान मेला हो पूरी, लगता ही नहीं जिमल की बहन हो। वो चिढ़कर बोली तो इसके पीछे से वलीद का सर बरामद हुआ। मगर आप ही तुम्हारी कज़न ज़रूर लगती हैं। तुम अभी आ रहे हो गधे। इसका पारा वलीद को देखते ही हाई हुआ तो वो मुतरज़ हुआ। ध्यान से आप ही अपनी ज़बान को कंट्रोल में रखो। बिल्कुल, आखिर गधे की भी कोई इज्जत होती है। सीरत को मौका मिला था। वलीद ने इसकी चुटिया पकड़कर खींची तो वो चीख उठी। चलो जी, एक मसला हल नहीं होता और दूसरा मुआरका शुरू हो जाता है। अरोज को इनकी बेवक्त की लड़ाई पसंद नहीं आई थी। पहले तो ये मेरी बहुत इज्जत क्या करती थी, तुम्हारी वजह से आप ही, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से ये मेरी तौहीन की मरतकब हो रही है। वलीद ने इसे घूरा था। हाँ हाँ, तुम तो कौमी तराना हो कि तुम्हारा अदब एहतराम किया जाए। अरोश ने दांत पीसे, सबसे उल्लू की तरह शक्ल छुपाए बैठे थे और अब शाम होते ही आंखें पटपटाए आ गए हो। मैंने कहा नहीं था जिमल की तरफ चलने को। माइंड यू आपी डियर, अब तुम एक अदद शोहर बल्कि शोफर की मालकिन हो। मुझे तुम्हारी गुलामी से आज़ाद हुए काफ़ी सुनहरे माह हो चुके हैं। वे बेरुखी से कहता इसके बिस्तर पर दराज हुआ तो इसकी ज़बान दराजी पर अरोश को गुस्सा आने लगा। कैसे कैसे दिल जलाने वाले अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है खबीस। शोहर और बलाज सिकंदर। इसे तरह आया तो धमकाने लगी। अब कभी उधार मांगना मुझसे, फिर मैं पूछूंगी कि मुझसे क्या रिश्तेदारी है तुम्हारी। हाँ, वो दिन गुजर गए आप ही। अब एक नए बैंक ने बहुत आसान शराइत पर कर्जा देना शुरू कर दिया है। क्यों सिर? वो शरारती नजरों से सीरत की तायद चाह रहा था। सीरत इसे कोस कर रह गई। इसका इशारा समझ रही थी, समझती क्यों ना कि आजकल इसकी पॉकेट मनी वलीद की इज्जत में थी। वो मुंह फुलाए कहती हुई वहां से चली गई तो रोश ने भी इसे उठने का इशारा किया। गाड़ी निकालो, जिमल की तरफ जाना है। मैं बहुत थक के हार के आ रहा हूँ, बलाज भाई से कहो। इसने आंखें मूंदी। ऐसे कौन से हल चला के आ रहे हो? वो बुलबुला कर बोली तो इसने इत्मीनान से कहा, पूरे 97 रन से हारी है हमारी टीम। ये कोई कम स्कोर नहीं है। तुमसे तो बात करना ही फजूल है। वो जल कर रह गई। इसे पता था कि जितनी देर वो वलीद से बहस करेगी वो यूं ही बेसरो पाता तवीलें देकर टाइम ही ज़ाया करेगा। सो जल्दी कुर्ती लाउंज में चली आई जहां सीरत बलाज को चलने पर राजी कर चुकी थी। चलो भाई, मैं भी तैयार हूँ। वो शुक्र का कलमा पढ़ने ही वाली थी कि वीरा कहती चली आई। स्टाइलिश से ट्राउज़र और शॉर्ट शर्ट में मलबूस, शाने पर हल्की फुल्की शाल डाले, वो वाकई देखने की चीज़ लग रही थी। अरूज ने बेख्तियार बलाज की तरफ देखा। वो भी वीरा ही की तरफ मुतवज्जा था। अब तो देर हो चुकी है, अभी रात हो जाएगी, फिर कभी प्रोग्राम रख ले। इसकी ज़ुबान फिसली तो बलाज ने इसे घूरा। तुम फिर कभी का प्रोग्राम रख लो, रोज़ रोज़ मैं फुर्सत में नहीं होता। वीरा के सामने बलाज के अंदाज ने इसे करने पर मजबूर कर दिया। मजाल थी जो कभी इसकी इज्जत रख लेता। वो दांत पीस कर रह गई। जिमल को कहना इस बार आए तो अमारा को भी साथ लाए। चलते वक्त अरफा बेगम ने अबदीदा होकर कहा तो बलाज लब भेजता ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। मुझे तो बिल्कुल ही ड्राइवर बना दिया है तुम लोगों ने। कोई एक आगे आ जाओ। बलाज ने इन तीनों को पीछे गुस्से देकर कहा तो सीरत ने अरूज की पसली में ठोका दिया। वीरा भी इसे की शरारत देख रही थी। रस्में दुनिया भी है, मौका भी, और दस्तूर तो चाहिए ही। वीरा की बात पर वो झीम सी गई। यहाँ कौन सा दोनों का अफेयर चल रहा था, फिर भी इसकी बात अजीब से रंग में लिपटी महसूस हुई। इससे पहले वो आगे बढ़ती, देर हो रही है। काम ऑन वीरा, तुम ही आ जाओ। बला झंझलाया तो वो शाने अचकाती आराम से फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलकर विराजमान हो गई। सीरत ने मुंह बनाकर गहरी सांस भरते अरुज को तासुब से देखा। खुद इसे भी अजीब सा ही लगा था, मगर क्या करती कि दिल से वो खुद भी कब बलाज सिकंदर की हमराही चाहती थी। ये तो अब अना बीच रास्ते में आंख खड़ी हुई थी तो पल के पल हालात बदल रहे थे। इन्हें देखकर जिमल, शाइस्ता बेगम और हानिया खुश थीं। हमारा का रवैया इतना ही सर्द और लिया दिया महसूस हुआ। क्या बात है हमारा, हमारे आने की खुशी नहीं हुई तुम्हें? अरुष ने इसके हाथ को अपने हाथों में लेते अपने होंठों से छूते हुए इसके खिंचे खिंचे से अंदाज पर शिकवा किया तो वो अपना हाथ इसकी गिरफ्त से खींचते हुए बेरुखी से बोली, मेहमान तो आते रहते हैं और यहाँ कौन से खुशियों के शादियाने बज रहे हैं कि मैं खुशियाँ मनाती फिरूं। वो सब एकदम से खामोश रह गए। किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि हमारा इस तरह का रवैया भी अपना सकती है। अरूज तो बुरी तरह शर्मिंदा हो रही थी। क्या हो गया है तुम्हें अमारा? शाइस्ता बेगम का अंदाज संजश करने वाला था। कोई बात नहीं आंटी, परेशानी में कभी कभार ऐसा होता है। बलाश ने तरीके से बात संभाली तो उन्होंने कहा, फिर भी
अपने पराये का भी ध्यान रखना चाहिए, ये नहीं कि जिद्दत से आई बात खींच मारी। अपने वो जाने किस रो में थी, तल्खी से बोली। मेरे अपने होते तो मुझे यूं बेघर ना कर देते। इस घर से मेरा अभी एक रिश्ता है। मगर अरीश के जाते ही सबने आंखें फेर ली। अभी अरूश ने भी मुझे भाभी कहना गवारा नहीं किया और मैं अपने पराये का ध्यान रखती फिरूं। अमारा, शाइस्ता बेगम परेशान थी तो बाकी सब दम बखुद। अमारा तो कभी भी ऐसी नहीं थी। मुझे पता है मम्मा, आप भी मुझे गलत ही कहेंगी। आप लोग बैठे, मैं चली जाती हूँ। वो सुकून से कहती उठकर चली गई तो शाइस्ता बेगम ने आंखों में आई नमी पहुंची। मेरी तो समझ में नहीं आता इसे दिन ब दिन क्या होता जा रहा है। कोई बात नहीं आंटी, आहिस्ता आहिस्ता संभल जाएंगी। सब्र की आमद भी दुख के मुनासबत ही से होती है। बलाचनी ने अब्दिदा देकर तसल्ली दी तो वो शर्मिंदगी से बोली, नहीं बेटा, इसका रवैया नज़रअंदाज करने वाला नहीं। इस रोज़ निहाल के साथ भी यूं ही बोली थी। भला इस बेचारे का इस किस्से में क्या कसूर? इसने तो अपनी जान की परवाह न करते हुए भी उसे बचाने की कोशिश की थी ना। इससे कहती अरीश को साथ क्यों नहीं लाया? सब ठीक हो जाएगा मामा, आप परेशान ना हो। जिमल ने चाय सर्व करते हुए इन्हें तसल्ली दी। हालांकि अंदर ही अंदर वो भी हमारा की शिद्दत पसंदी से खाइफ थी, जो कि दिन ब दिन बढ़ती ही चली जा रही थी। अम्मी कह रही थी कि आप इस बार भाभी को भी साथ लेके आएं। सीरत ने अरफा बेगम का पैगाम दिया तो जिमल ने इस बात में सर हिला दिया। शाइस्ता बेगम अब वीरा से गुफ्तगू थी एक अजनबी के सामने। अमारा के रवैये पर वो खासी शर्मसार थी। सब इसी के मुतावे में मसरूफ थी, जबकि हानिया शर्मिंदा होते हुए अरूश से मौजरत करने लगी। सॉरी यार, आप ही की तबीयत ठीक नहीं, तुम तो जानती हो ना। परेशान नहीं होना, मैं अभी इन्हें देख कर आती हूँ। वो कहती हमारा के कमरे की तरफ बढ़ी तो इसने लॉक कर लिया था। हानिया गहरा सांस भरकर वापस आई तो जिम्मल ने चाय के बर्तन समेटे तो हानिया के साथ अरूश भी इनकी मदद के लिए किचन में आ गई। तुम बैठो, मैं भाभी के साथ कर लेती हूँ, हानिया ने कहा तो वो जल के बोली। हाँ, मैं तो अब किसी काम की नहीं रही, कोई मुझसे कुछ करवाने को राजी ही नहीं। हाँ, ये तुम्हें कौन सी बूटी सुंघा दी किसी ने? सिमल ने तहीर से इसे देखा। हानिया भी पूरी तरह इसकी तरफ गुम होकर हैरत से देखने लगी। ये जो वीरा बेगम है ना, ये एहसन वालों पर कब्जा जमाने का रंगीन बल्कि संगीन किस्म का ख्वाब देख रही हैं। अरूज के पेट में बात ठहर नहीं रही थी। क्या मतलब है? जिमल हैरान थी। मतलब अब तुम्हें अपने भाई के साथ इस परकटी को देख के भी कुछ समझ नहीं आई तो मतलब मैं बताऊं? वो कड़के बोली तो जिमल ने इसे टपटा। बको मत, दोनों शादीशुदा हैं। हाँ, नाम नेहाद, वो तंज से बोली। गाड़ी में लिए उड़ते फिरते हैं मोहतरम उसे, और वो भी बस अपने मियाँ को तलाक दे लेने को बेताब बैठी है, और इधर आपके भाई मियाँ जुगनू बने चिड़िया को रास्ता दिखा रहे हैं। शटअप अरो, बलाज भाई ऐसे नहीं हैं। जिमल किसकी बात पे यकीन नहीं आया था और वैसे भी नहीं है, इसका अंदाज जला कटा था। पहले भी तुमने ऐसे ही शोशे छोड़े थे। हुआ क्या? उन्होंने इतने आराम से तुमसे निकाह पढ़वा लिया और अब तुम्हें वीरा में कीड़े दिखाई देने लगे हैं। ये वही है, इसकी तस्वीरें थी बलाज साहब के लॉकर में। वो 100% पर यकीन थी। यूं ही यूनिवर्सिटी का प्यार अब तकमील के मराहिल में है। ये कौन सी फिल्म है, यूनिवर्सिटी का प्यार? जिम्मल को बेख्तियार हंसी आई। ना मानो, जब मेरी ज़िंदगी ख़राब होगी तब तुम लोगों को यकीन आएगा। अम्मी और वलीद भी ऐसे ही करते हैं। वो खुशी से मुंह फुलाकर बोली। मेरे खुदा, जिमल मुतहिर हुई। ये सारी बकवास तुम इन दोनों से भी कर चुकी हो, तो क्या इन दोनों को अपने सीने पे मूंग दलने को छोड़ दूं? नाराजगी से कहा तो जिमल ने इसके शाने पर चपत लगाई। बेवकूफ़ हो तुम, जिमल ने इसे डांटा। ऐसे ही फजूलियात में पड़ी रहती हो। अच्छा, अब तुम आना तो मैं तुम्हें सबूत भी दिखा दूंगी तुम्हारे भाई की शराफत का। इसका अंदाज हनूज जारहाना था, मगर जिमल इसकी किसी बात को संजीदगी से नहीं लिया तो वो दिल महसूस कर रह गई। ओह गॉड अरु, ये तुम हो टू मच। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा तुम और बलाज भाई के लिए ये सब। तुम ना सिर्फ जेलस हो रही हो वीरा आपा से कि वो तुम्हारे शौहर के साथ इतना फ्रैंक क्यों है? हानिया हंसते हुए इसे कह रही थी। वो मेरे शौहर नहीं है और इस पर कटी वीरा बेगम से जलती है। मेरी जूती, इसने हानिया की हंसी पर चिढ़कर कहा तो इसे पचकारते हुए बोली। ओके, तुम तो इनकी मनकूहा होना और ये सब जलन ही है, मानो या ना मानो। बको मत। और ये बताओ तुम्हें क्या होता जा रहा है? गुलाबी रंगत जर्द पड़ रही है, आंखों के नीचे हल्के पड़े हुए हैं। कोई परेशानी है क्या? वो इसकी हालत देखती फिक्रमंदी से बोली तो इस फिक्रमंद अंदाज पर हानिया और जिमल मुस्करा दी। ऐसा कुछ नहीं है, तुम तो जानती हो हमारा को बस रात भर अरीश भाई की याद में सिसकते रहती है और इस बेचारी को बेचैन किए रखती है।
जिमल ने इसे तसल्ली दी जो कि अरूज को नहीं हुई। हानिया इसकी फिक्रमंद शक्ल देखकर मुस्कुरा दी। दिल चाहा इसे अपने हाले दिल सुना डाले, मगर क्या फ़ायदा। अरूज को पता लगने की देर है, दिन रात एक करके अभी निहाल का रिश्ता इसके लिए ले आएगी, मगर वो ऐसा नहीं चाहती थी। हाँ, वो निहाल से मोहब्बत करने लगी है, मगर इसकी ज़िंदगी में ज़बरदस्ती शामिल नहीं होना चाहती। कुछ दिन पहले ही इसने निहाल को रानिया के साथ इनके एनेक्सी में जाते देखा था। वो ख़ास इसी से मिलने आया था, जब भी तो इनकी तरफ अंदर नहीं गया। अब इसे क्या मतलब निकलता है। जब वो इसे जिन नज़रों से देखता था तो इसे भी लगता था कि वो इसे मोहब्बत करता है, शायद, मगर शायद नहीं। निहाल ने तो वो हरकत कर रखी थी कि कहीं पर निगाहें, कहीं पर निशाना। इसे अजीबोगरीब नज़रों से तकता और इसकी बहन से इश्क फरमाए जा रहा था, जिससे हानिया को तब चढ़ गई थी। और वो कोशिश करती कि इसके बारे में ज़्यादा ना सोचे और अपनी ज़्यादा तवज्जो बहन की तरफ लाए, क्योंकि निहाल के नेचर का भी इसे अच्छे से पता था। इसे लड़कियों से दोस्ती करने का शौक था, और शायद इसे भी इन्हीं की तरह समझ कर देखता था, जिस पे इसे गुस्सा था। मगर वो अपने दिल का क्या करती जब इसके नाम से धड़कता था। मगर वो इसकी ज़िंदगी में ज़बरदस्ती शामिल भी नहीं होना चाहती थी, तभी अपना हाले दिल अपने तक और इस खुदा तक रखा हुआ था। जिमल भाभी ठीक कह रही हैं, तुम यूं ही मेरे लिए परेशान हो रही हो। बस आप ही के लिए परेशान रहती हूँ। इसने रूश के दोनों हाथ थाम कर कहा तो इसे तसल्लियाँ देती इसके सीने से लग गई। जिमल इन दोनों की दोस्ती के प्यार को रश्क से देख रही थी। उसने प्रीजे को रास्ता रोका तो वो खशमगी निगाहों से इसे देखने लगी। मुझे तंग मत करो खान, पछताओगे। पछता तो मैं रहा हूँ तुमसे दिल लगा के। वो मुस्कराया। दिनों में इसके अंदाज बदले थे, मगर प्रीजे को गुस्से के साथ कोफत होती थी। तो छोड़ दो मुझे। छोड़ने के लिए थोड़ी अपनाया है। इसने प्रीजे को अपनी तरफ खींचा। हाथ मत लगाओ मुझे, रोब ना डाला करो मुझ पर, खानजादी अजमेर ने मुतनब्बा किया। वरना क्या कर सकते हो तुम। इसने तमस्कुर उड़ाने वाले अंदाज में कहा। तस्वीर ने इसे धकेल कर दीवार के साथ लगाया और इसके दाएं बाएं हाथ रखकर इसे महसूर करते हुए बागी लहजे में बोला, बीवी हो मेरी प्रीजे, जबरदस्ती भी कर सकता हूँ। इसके लबो लहजे में कुछ तो था कि प्रीजे का वजूद सनसना उठा। तुम जबरदस्ती करोगे मेरे साथ। प्रीजे का तहीर और बेयकीनी जरा ही देर ही की थी, दूसरे ही पल वो जैसे इस पर चढ़ दौड़ी। हाथ में पकड़ा बैग कितनी ही बार इसकी शाना पर दे मारा और वह हंसता रहा। बचने की जरा भी कोशिश नहीं की। प्रीजे की आंखें नम होने लगी थी। आई हेट यू अजमीर खान। वो हार सी गई थी। लेकिन मैं जो तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ, इसका क्या हुआ। वो इसके इंतहाई करीब खड़ा बेहद मोहब्बत से इसकी नकूश की दिल फरेबी को महसूस करता इसके कानों में जिंदगी का अमृत घोल रहा था। प्रीजे भी महसूर होने लगी। ये कुर्ब, ये लबो लहजा, जिंदगी का हासिल, मगर हकीकत। इसने आंखें खोलकर एक बेखुदी और बेख्तियारानापन था। हो सकता है वो भी इस बेखुदी में इसका साथ देती, अगर दिल पे लगने वाली चोट इस कदर शदीद और नई नई ना होती। मुझसे मोहब्बत मत करो अजमीर खान, क्योंकि अब मैं तुमसे नफरत करती हूँ। वो इसके बाजों की गिरफ्त तोड़ने लगी। अजमीर ने बेतबारी से इसकी नीली निगाहों में झांका, जहां से शदीद गुस्सा झांक रहा था। टूटे हुए मान की कुर्सियां और ख्वाबों की पामाली का दुख। बाज़-औक़ात हालात वैसे नहीं होते जैसे दिखाई देते हैं जान। वो संजीदगी से बोला तो प्रीजे दुरुस्त लहजे में पूछने लगी, क्या तुम्हारे और तुम्हारे बाबा के बीच ये कॉन्ट्रैक्ट हमारी शादी से पहले साइन नहीं हो चुका था। वो तो है, मगर मैंने सिर्फ इन्हें टालने के लिए। अजमीर ने इसे यकीन दिलाने वाले अंदाज में कहना चाहा, मगर वो तल्खी से इसकी बात काट गई। हाँ, टालने का क्या मतलब अजमीर खान। वो तुम्हारी मनकूहा है, खानदानी बीवी, जिससे अब तक अपनी औलाद पैदा करोगे। एतबार नहीं करती मुझ पर। अजमेर ने शाकी नज़रों से इसे देखा तो इसकी गिरफ्त कमज़ोर पाकर इसकी बाहों के हसार से निकलते हुए इसे तल्ख अंदाज में बोली, अगर मुझे डैडी की फिक्र ना होती तो मैं इसी रोज़ तुम्हारा ये महल छोड़ जाती अजमीर खान। रहते तुम यहाँ अपनी पड़ोसी के साथ। वो कहती हुई कमरे से बाहर निकल गई थी। अजमीर खान मुठियाँ भेज कर रह गया। निहाल की पसंद ने मरियम फूफा को खासा शॉक्ड किया था। वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि ज़िंदगी को इतने लाउबाली और खलंडरे अंदाज में गुजारने वाला निहाल अपनी ज़िंदगी का साथी चुनते वक्त इतने कड़े अंदाज में फैसला करेगा। इनका शिद्दत से जी चाह रहा था कि किसी से मशवरा करके अपने दिल का बोझ हल्का करें, मगर इससे पहले वो निहाल से बात करके इसकी संजीदगी के तनासब को जांचना चाह रही थी। और आज कई दिनों के बाद इन्हें यह मौका मिल ही गया, जब वो लॉन की हल्की सी धूप में बैठा कोई फाइल चेक कर रहा था। टाइम हो रहा है बच्चे, उन्होंने ट्रे स्टैंड टेबल पर रखते हुए कहा तो वो चौंक गया।
फिर अपनी पसंदीदा मायोनेज़ केटलेस की भरी प्लेट देकर मुस्कुरा दिया। जब से तुमने बिजनेस ज्वाइन किया है ज़्यादा ही मसरूफ हो गए हो। वो चाय का मग इसके आगे रखती शिकवा किना अंदाज में बोली तो हंस दिया। खुद ही तो गिला करती थी कि किसी मामले में सीरियस नहीं होता, अब जबकि अच्छा भला संजीदा होकर बिजनेस के अमूर समझने की कोशिश कर रहा हूँ तो मसरूफियात की शिकायत कर रही हैं। आप खवातीन बिना मैंने इतना संजीदा होने को भी नहीं कहा था कि मैं तुम्हारे पुराने रूप को ही तरस जाऊं। ओह, मेरी संजीदगी को दिल पे ना ले मामा जानी। बड़े मामों का हवा ना हो तो आपको मेरा ये टिपिकल बिजनेसमैन वाला अंदाज नजर ना आए। वो ना सिर्फ सख्तगीर उस्ताद की तरह क्लास में साबिक पढ़ाते हैं बल्कि होमवर्क भी अच्छा खासा देते हैं। वो इन्हें बहला रहा था। शर्म करो। मरियम पप्पा ने इसे घुरा। अरीश ऐसे ही थोड़ी बदकता था उनसे। वो बेसाख्ता बोला, फिर लब भेज कर चुप हो रहा। इनके दिल में टेस सी उठी थी। हाँ, वक्त कब रुकता है, बुरा हो या भला गुजरता ही चला जाता है। अच्छा, अब आप ज्यादा संजीदा मत हों। ये बताएं कि ऐसन वालों का चक्कर कब लगा रही हैं। एक केटलस उठाते हुए इनका ध्यान बटाने लगा। बस आजकल में ही, उन्होंने कहा और चाय के घूंट भरती पुरसोच अंदाज में से दिखने लगी। क्या मसला है मामा? वो भी इन्हीं का बेटा था। इनकी चुप भाप किया। मैं ये जानना चाह रही थी कि क्या तुम वाकई रानिया से शादी करना चाहते हो? इनका दिल कट सा गया था। निहाल ने एक निगाह इनके तासुरात पर डाली। अगर आम हालात में वो किसी और की रजामंदी देता तो वो बेहद खुश होती, मगर अभी वो बहुत मुतफिक्र और उलझी उलझी सी थी। अगर आप माने तो। मैं क्यों नहीं मानूंगी बेटा, मगर मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि जिंदगी के फैसले इतनी अचानक और यूं जज्बातियत से नहीं किए जाते। अच्छी तरह सोच समझ लो, उन्होंने दबे लफ्जों में इसे समझाया था। और अगर मैं कहूँ कि मैंने भी अभी अच्छी तरह सोच समझ के ही फैसला किया है तो वो जैसे इन्हें इम्तिहान दर इम्तिहान में डालने के चक्रों में था। उन्होंने गहरी सांस भरी। मैं क्या कहूँ निहाल, जिंदगी तुमने गुजारनी है, तुम उसे जानते समझते होगे तभी ही इस राह निकले हो। बहरहाल अच्छी तरह से जान बूझ लो, वो एक बार इन राहों से गुजर चुकी है। इसने जिंदगी गुजारने का तरीका जरूर वजह कर लिया होगा। अच्छा होता तुम भी इस तरीके को जान लेते, फैसला आसान हो जाएगा। निहाल ने मबहम अंदाज में कहते हुए जरा सा सर हिलाया, फिर बोला, मुझे लगता है कि मेरे फैसले ने आपको खुश नहीं किया। सच ही बताओ, मैंने तुम्हारे लिए हमेशा हानिया ही को सोचा है। वो मासूम सी गुड़िया ना सिर्फ मेरी बहू बल्कि तुम्हारी बीवी बनने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। मगर खैर, जिस पे तुम खुश रहोगे तो मैं भी खुश रहूंगी। तुम्हारी कामयाब जिंदगी मेरी खुशियों की जमानत है बेटा। इनका लहजा नम होने लगा। वो अच्छी लड़की है मामा। इन्हें तसल्ली देते हुए निहाल के जहन में कोई सरापा लहराया तो सर झटक चाय की तरफ मुतवज्जा हो गया। वापसी पर जिमल के मशवरे के मुताबिक अरूज फ्रंट सीट पर बैठी तो बलाज हैरान हुआ। इतनी फर्मा बरदारी, हर चीज़ अपने मुकाम पर ही अच्छी लगती है। वो जताने वाले अंदाज में बोली तो बलाज के होंठों पर मुस्कुराहट खेल गई। ऐसन वाले पहुंच कर सीरत और वीरा तो उतर कर अंदर चली गई, मगर अरोज गाड़ी से नहीं निकली थी। क्या है, रात यहीं बसर करनी है? बिलाच ने मुतहर से पूछा। आज तो वो बात बेबात हैरान कर रही थी। आपने वीरा को फ्रंट सीट पर क्यों बैठाया? वह संजीदगी से पूछने लगी तो बलाज पूरे ध्यान से इसकी तरफ पलटा। क्या मतलब? मतलब ये कि आपकी गाड़ी की फ्रंट सीट हर एरे गहरे के लिए नहीं है। वो इससे नजरें मिलाए बगैर कह रही थी। वीरा एरे गहरे में शुमार नहीं होती। बलाज ने अपनी हैरत दबाते हुए इसे बावर करवाया। बहुत अपनों में भी शुमार नहीं होती कि इसे इतनी अहमियत दी जाए। अंदर ही अंदर पेचताब खाते हुए वह बज़ाहिर शिकवा के ना अंदाज में कहती बलाज सिकंदर को बाहिर तहिर में गोते लगवा रही थी। खैरियत तो है, अब ये कौन सी ड्रामेबाजी खेलने लगी हो? बलाज ने चुपते लहजे में पूछा। और अरूज इसके लबो लहजे से तो नहीं, अलबत्ता इसकी चमकती सी आंखों से जरूर खाइफ थी, जो दिल में उतर कर इसका भेद भी पा सकती थी। सो नजरें मिलाने से हनूज इज्तनाब किया। ये वही ड्रामाबाजी है जिसका नाम निकाह है, और इसी ने मुझे हक दिया है इस सीट पर बैठने का। वो कितनी देर खामोश रहा तो रोश ने इसे अखियों से देखा। और अहमद मुर्तसिम, वो कहाँ फिट होता है इस सारे मामले में? काफ़ी देर के बाद इसने पूछा तो रोश ने बमुश्किल मुस्कुराहट दबाई। शिकार अपने ही दाम में आने वाला था। आप मुझे इतना गलत ना समझे। वक्ती गुस्से के तहत मैंने जो कुछ भी कहा हो, मगर मुझे इतनी अकल तो है कि ये समझ सको कि निकाह की क्या अहमियत होती है। बड़ी समझदारी से कहा। मेरे ख्याल में आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अब उतर के अंदर चलो।
پتہ نہیں اس پہ کیا اور کتنا اثر ہوا تھا۔ جب وہ بولا تو اس کا لب و لہجہ بہت متوازن تھا اور دل ہی دل میں اسے برا بھلا کہتی بظاہر بہت خاموشی سے اندر چلی گئی۔ دیکھنا تو بلاج سکندر وہاں لے جا کے ماروں گی جہاں پانی بھی نہ ملے گا۔ اس کے ارادے خطرناک اور حوصلے بلند تھے۔ مختصر یہ کہ بابا جان اپنی گیم میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ وہ پلوشے کو ساتھ لے گئے ہیں مگر پریزے کے دل میں بدگمانی کا بیج بو گئے ہیں۔ اب وہ تناور درخت بننے لگا ہے۔ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کروں۔ وہ اس پہ عادت فرحان کے سامنے واویلا کر رہا تھا۔ فرحان نے متاسفانہ نظروں سے اسے دیکھا۔ شرم کر خان، اپنی بیوی کے دکھڑے میرے آگے رو رہے ہو۔ کیا شرم کروں؟ پہلے خود مجھے عشق و محبت کے لیکچر دیا کرتی تھی اور اب جب یار مصیبت میں ہے تو تانے مار رہے ہو۔ وہ بھڑک اٹھا۔ میں نے یہ بھی کہا تھا کہ پریزے سے ہر بات کلیئر کر لے۔ فرحان نے اسے یاد دہانی کروائی۔ تب اسے سب کچھ منظور تھا، چاہے میں شادی شدہ ہوتا یا رنڈوا۔ وہ سلگا۔ فرحان ہنسنے لگا۔ ازمیر چڑ گیا۔ اگر خدا نے شکل کی طرح قسمت بھی اچھی دے دی ہے تو دوسروں کا مذاق تو مت اڑاؤ۔ فرحان کے دل میں ایک لہر سی اٹھی تھی۔ اپنی قسمت کی بات ہے، اس نے اتنا ہی کہا تھا۔ ازمیر پھر سے دکھڑا رونے لگا۔ یار وہ اپنی محبت سے مکر رہی ہے۔ سالوں میرے پیچھے جو نہ بن کر پھرنے والی دن میں 10 بار مجھ سے نفرت کا اظہار کرتی ہے۔ محبت کی شدت ہے اس نفرت کے زور کے پیچھے، فرحان نے سمجھایا۔ جب مجھے اس کی محبت کی چاہ ہے تب وہ آگے بھاگنے لگی ہے۔ اس کی بے چینی حد سے سوا تھی۔ فرحان نے گہری سانس بھری۔ ایسا ازل سے ہوتا آیا ہے، مجھ میں اتنی برداشت نہیں ہے یار۔ بیوی ہے میری اور اب انسپیکٹروں والا جھاڑتی ہے۔ بیوی ہے، حق رکھتے ہو، زبردستی کر سکتے ہو۔ فرحان نے جیسے اسے چیلنج دیا تو اس کی مردانگی کو ٹھیس پہنچی۔ عورت ذات سے زبردستی کرو؟ وہ بے زبان اور کمزور عورت نہیں ہے جس کا سر پکڑ کر جدھر تم گھماؤ گے ادھر کو چل پڑے گی۔ یہ تو تمہیں چکرا دے گی صحیح معنوں میں۔ فرحان نے طنز کیا مگر وہ ڈھیلا پڑ گیا۔ نہ یار، اتنی زبردستی وہاں اچھی لگتی ہے جہاں مان ہوتا ہے۔ میں اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتا۔ بری جگہ پھسل رہے ہو خان۔ یہ سب اس کی مصنوعی ناراضگی ہے۔ ایک محبت سے تھامو گے تو وہ سب کچھ بھول جائے گی۔ تمہیں کیا معلوم؟ ازمیر خان نے گہری سانس کھینچتے ہوئے کہا۔ اب تو اس کی بے اعتباری مجھے ہرٹ کرنے لگی ہے۔ ڈونٹ وری یار، محبت میں یہ سب اونچ نیچ چلتی رہتی ہے، یوں دل پہ مت لو۔ فرحان نے بہلانے کی مقدور بھر کوشش کی مگر وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولا، مجھ میں اتنا صبر و تحمل نہیں ہے۔ وہ ایک بے بنیادی بات کو لے کر ہم دونوں کی زندگی کے خوبصورت دنوں کو ضائع کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ اگر اس کا برتاؤ یوں ہی رہا تو جانے کیا ہو جائے۔ شٹ اپ، فرحان نے اسے ڈانٹ دیا۔ میں خود بات کروں گا اس سرپھیری سے۔ خبردار، جو تم نے اسے کچھ الٹیمیٹم دینے کی کوشش کی تو خواہ بدمزگی مت بڑھاؤ۔ اور وہ جو کر رہی ہے وہ بھی محبت کو تو بڑھاوا نہیں دے رہا، وہ طنزاً بولا تھا۔ بہرحال اب یہ میرا درد سر ہے، میں خود پریزے سے بات کرتا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ وہ میری بات سمجھ جائے گی۔ فرحان نے پوری یقین انداز میں کہا مگر ازمیر خان نے پریزے کی ضد اچھی طرح دیکھ رکھی تھی۔ اس کا ذہن کسی اور ہی سمت پرواز کر رہا تھا۔ بلاج کو ان کی بات سن کر دھچکا لگا۔ کیا بات کر رہی ہیں پھوپھو؟ یہ سب نہال نے خود کہا ہے آپ سے؟ ہوں، انہوں نے تھکے تھکے انداز میں جواب دیا۔ اس میں مزاح کا تو کوئی بات نہیں مگر بہرحال نہال کو اچھی طرح سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا چاہیے تھا۔ خود بلاج بھی کنفیوز ہونے لگا کہ بطور وہ کوئی غیر شرعی قدم نہیں اٹھانے والا تھا کہ کھلے بندوں کی مخالفت کی جاتی، مگر اتنا تو وہ سمجھ ہی گیا تھا کہ نہال کی رانیہ سے اچھی خاصی دوستی ہو گئی جب ہی وہ اس حد تک آ پہنچا تھا، ورنہ وہ محض کسی کی دیکھ کر محبت میں مطلع کرنے والوں میں سے ہرگز نہیں تھا۔ مجھے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ خاندان میں ایک سے ایک لڑکی ہے، پڑھی لکھی خوبصورت کہانیاں ہی کو پسند کر لیتا، ہر لحاظ ہر طریقے سے نیک بچی ہے، مگر نہال کو بھی پسند آئی تو وہ ماں تھی۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جس معاشرے میں رہ رہی تھی اس میں سبھی کی سوچ یہی ہوتی ہے۔ اب بھی دل کی ٹھیس کو دبا نہیں پائی تو نہال کو بدلتے اتوار کے پیش نظر جو بات وہ اس کے سامنے نہیں کر پائی وہ بھتیجے سے کہہ دی۔ خود بلاج بھی کبھی سوچ نہیں سکتا تھا کہ نہال زندگی میں ایسا فیصلہ کرے گا، وہ بھی اپنی بیوی پسند کرنے کے معاملے میں۔ آپ اس معاملے میں زمل سے بات کیوں نہیں کرتی؟ بلاج کو خیال آیا، وہ رانیہ کے عادتوں، اعتبار اور رویے کے متعلق زیادہ اچھی طرح جانتی ہوگی، تقریباً اکٹھے ہی رہتے ہیں وہ لوگ۔ وہ تو میں پوچھ ہی لوں گی، مگر اس کی بھی سسرال کا معاملہ ہے۔ میں تو بھی نہال کی سنجیدگی کو جانچ رہی تھی، وہ واقعتاً پریشان تھی۔ میں بات کرتا ہوں اس سے، بلاج نے کہا۔
ابھی تو وہ بھائی صاحب کے پاس بیٹھا ہے۔ مریم پھپھو نے اسے بتایا تو وہ سر ہلا کر رہ گیا، مگر جلد ہی سے نہال سے بات کرنے کا موقع مل ہی گیا جب وہ رات کا کھانا کھا کر فارغ ہوئے اور وہ نہال کو لیے اپنے کمرے میں چلا آیا۔ کیا بات ہے، بہت مصروف رہنے لگے ہو؟ بلاج نے آرام سے بیٹھتے ہی اسے شکوہ کیا تو وہ مسکرا دیا، بڑا ہو گیا ہوں نا اسی لیے۔ پھوپھو کو بھی بہت شکایت ہے تمہاری مصروفیت کی۔ اوئے چھوڑ یار، ماں کو عادت ہوتی ہے پریشان ہونے کی۔ جب زیادہ فرصت ہوتی تھی تب بھی وہ ڈانٹتی تھیں، اور اب جب کہ بزنس میں مصروف ہو گیا ہوں تب بھی ان کا دل ہولتا رہتا ہے کہ ہر وقت کام کام۔ نہال نے ہنستے ہوئے اسے ٹالا۔ تو پھر کیسا رہا تجربہ بزنس کا؟ بلاج نے پوچھا تو وہ سنجیدہ ہوتے ہوئے بولا، تم جانتے ہو میں بزنس لائن کا بندہ نہیں ہوں، بس سر پر پڑی ہے تو سوچا نبھا ہی دوں۔ اب دونوں ماماؤں پہ کام کا زیادہ لوڈ دیکھتا ہوں تو خود بخود ذمہ داری کا احساس ہونے لگتا ہے، سو دل بھی لگ گیا ہے۔ ویری گڈ، بلاج نے اسے ستائشی انداز میں سراہا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، اپنا فیوچر بھی محفوظ کر لو گے اس طرح۔ کل کس نے دیکھا ہے یار؟ وہ زردہ ہونے لگا۔ اب عریش ہی کو دیکھ لو، اتنا پیارا بھائی یار ہمارا، کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ یوں ہنستا مسکراتا چلا جائے گا ہم سب کو روتا چھوڑ کے۔ خود اس نے کب سوچا ہوگا اپنی جنت، اپنی محبتوں کو چھوڑ کر جانے کا، مگر موت سے کس کو رستگاری ہے؟ بس یار، خدا سے تو کوئی شکوہ نہیں، اس کے بنائے نظام کا کسی علم نہیں، تو مانے کی مجال نہیں خاکی خطا کار کی۔ بلاج کی آنکھوں میں بھی ضبط کی سرخیاں اتر آئیں۔ رزق کے بغیر اس نے خود کو کیسے سنبھالا یہ اس کا دل ہی جانتا تھا۔ عرفہ بیگم ابھی اس سے اور بھی نزدیک ہو گئی تھی۔ آفس ٹائم سے ذرا سا بھی اوپر نیچے ہوتے ہی اسے فون کر کے اس کی خیریت معلوم کرنے لگتی تھی، اسے جلدی گھر آنے کا کہتی تھی۔ خود وہ بھی ان کے وہموں کو اور وسوسوں کو جان گیا تھا، سو ان کا اور بھی زیادہ خیال کرتا تھا۔ مگر عریش کی جگہ بھلا کوئی اور لے سکتا تھا؟ کبھی نہیں۔ وہ اتنا پیارا شخص، لاابالی اور محبتوں سے گھندا، بے حد جذباتی اور سادہ طبع، خود بلا جیسے غیر جذباتی شخص کی آنکھیں اس کے لیے نم ہو جایا کرتی تھی۔ نہال نے گہری سانس بھری۔ بہرحال جینا تو پڑتا ہی ہے جب تک سانسیں باقی ہوں۔ ہاں جینا تو پڑتا ہی ہے۔ بلاج بھی ازردہ تھا، مگر یہ طے ہے کہ اس کے جانے سے سب کچھ بدل گیا ہے۔ سب ایک دوسرے کو مطمئن کرنے کی خاطر خوش پھرتے ہیں، مگر کسی کی مسکراہٹ اور ہنسی میں بے ساختہ پن نہیں۔ مامی جان کی آنکھیں کسی پل خشک نہیں ہوتی اور ہمارا، وہ بے اختیار کہتے کہتے رک سا گیا تو بلاج کو تعصب سے بولا، امارا، اس نے تو جیسے خوشیوں کو ہی خود پر حرام کر لیا ہے۔ بھلا ایسے بھی کبھی زندگی گزارا کرتی ہے؟ عریش کی اس کے لیے جنون خیزی سے کون ناواقف ہے؟ ہم عریش کے بغیر بمشکل رہ رہے ہیں، وہ تو پھر بھی اس کی بیوی تھی یار۔ بہت کم میاں بیوی میں اتنی شدت محبت دیکھنے کو ملتی ہے جتنی ان دونوں میں تھی۔ عریش اس پر جان قربان کرتا تھا تو ہمارا نے بھی ثبوت دینے میں کسر نہیں چھوڑی۔ بلاج نے تبصرہ کیا تو خالی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ یہ محبت ہے بلاج؟ کچھ دیر کے بعد اس نے پوچھا تو بلاج نے کچھ ٹوکوں کے بعد کہا، اس محبت کے رنگ بہت انوکھے ہوتے ہیں یار، ہر بار جدا، ہر بار اجنبی کے لگتے ہیں، مگر نتیجہ سب کا ایک ہی ہوتا ہے، محبت، محبت اور شدت محبت۔ نہال نے گہری سانس بھرتے ہوئے مسکرانے کی کوشش کی، اور اگر کسی کی محبت سے محبت ہو جائے تو؟ اس کا سوال بہت انوکھا اور بہت سے بھید لیے ہوئے تھا۔ بلاج اس کی شکل دیکھنے لگا تو اس نے وضاحت کی، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ ہمیں کسی سے محبت کے بجائے اس کی محبت سے اس کی محبت کرنے والے انداز سے محبت ہو جائے۔ ایسا بہت کم بلکہ شاذ و نادر ہی ہوتا ہے۔ یہاں کبھی تو یک طرفہ محبت چلتی ہے اور کبھی محض شکل حیثیت دے کر۔ بلاج نے کہا، نہال نے ہنکارا بھرا، پھر اصل بات کی طرف لوٹتے ہوئے بولا، تو مجھے یہ بتاؤ کہ کب تک یوں ہی محبت کی تلاش میں بھٹکنے کا ارادہ ہے؟ پہلے تو بہت رولا ڈال رکھا تھا کہ اماں نے زبردستی چڑھا جھانٹ رکھا ہوا ہے، اب تو حمزہ کی بھی شادی ہو چکی، وہ فون پر بھی تانے دے رہا تھا تمہارے لیے۔ نہال نے خاموش نظروں سے دیکھا، وہ جواب کا منتظر تھا۔ ماما سے بات نہیں ہوئی تمہاری؟ کس سلسلے میں؟ بلاج نے انجان بننے کا مظاہرہ کیا، وہ تمام تفصیل نہال ہی کی زبانی سننے کا متمنی تھا۔ میری شادی کے سلسلے میں؟ وہ اطمینان سے بولا تو بلاج نے اسے گھورا، اب تک اپنے سینکڑوں افیئرز کی داستان سنا چکے ہو، اتنے شرملے کب سے ہو گئے کہ خود سے یہ خبر مجھے نہیں سنا سکتے؟ یہ افیئر نہیں ہے، اسے میں کسی انجام تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ وہ سنجیدہ تھا۔ بلاج نے اسے جانچتی نظروں سے دیکھا۔ اس سے کہیں سے بھی محبت دکھائی نہیں تھی، نہ نہال کے لب و لہجے میں اور نہ ہی اس کی آنکھوں میں۔ تم تو لو میرج کے حق میں تھے، پھر یہ وہ بات ادھوری چھوڑ گیا؟ نہال نے اسے قدر حیرت سے دیکھتے ہوئے وضاحت کی، میں نے ماما کو لڑکی اپنی پسند کی بتائی ہے۔ پسند ہونے اور محبت ہونے میں بہت فرق ہوتا ہے نہال صاحب۔ بلاج نے اسے جتایا، پھر کہنے لگا،
اب میں کیا تمہارے وہ تمام فرمودات محبت دہراؤں جنہیں سنا سنا کر ماضی قریب میں تم ہمارا سر کھایا کرتے تھے؟ وقت اور عمر کے ساتھ ساتھ انسان کی سوچ بھی میچور ہوتی چلی جاتی ہے، وہ فلسفیانہ انداز میں بولا تو بلاج نے اسے ٹوک دیا۔ شٹ اپ! تم محبت کی فضا میں سانس لینے والے پرندے ہو، اتنی جلدی پرواز نہیں بدل گے۔ اصل بات بتاؤ۔ اس کے گھرکنے پر انداز پر نہال مسکرا دیا۔ بس یوں ہی یار، سوچا کہاں اپنی سنڈریلا کی تلاش میں گھر گھر دستک دیتا پھروں، جو دل کو اچھی لگ رہی ہے، ہو سکتا ہے نصیب کو بھی اچھی لگ جائے۔ تو بس پھر ایک پہ ہاتھ رکھ دیا۔ اس کے انداز میں لاپرواہی تھی۔ بلاج نے پوچھا تو اس خوش نصیب کا نام ہی بتا دو، مجھے تو بہت تجسس تھا، میں جانتا تھا کہ کوئی کارنامہ ہی کرو گی۔ اس کی بات سن کر وہ چپ رہ گیا تو بلاج کو اپنی زیادتی کا احساس ہونے لگا۔ وہ کوئی بھی ہو، مجھے پتا ہے تمہارے لیے بہت خاص ہوگی، کیونکہ جن سے ہم محبت کریں وہ خاص ہی ہوا کرتے ہیں، چاہے دوسرے نے کسی بھی نگاہ سے دیکھیں۔ اب کی بار نہال نے لب کھول ہی دیے۔ تم جانتے ہو اسے زمل کی نند ہی لگتی ہے، رانیہ۔ اچھا وہ؟ بلاج نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا، پھر پوچھنے لگا یک طرفہ معاملہ ہے یا فریق ثانی کو بھی علم ہے اس واردات کا؟ دوسرا خیال زیادہ درست ہے تمہارا، نہال نے کہا تھا۔ شرم کرو، پھر کہتے ہو کہ یہ محبت نہیں ہے۔ نہال نے اسے لتاڑا۔ فریق ثانی کو تبھی ہی علم ہے نا جب کہ تمہاری طرف سے کچھ التفات ہیں۔ پتہ نہیں یار، ابھی تو میں خود سمجھ نہیں پا رہا ہوں۔ وہ دفعتاً ہی جیسے اس موضوع سے اکتا گیا ہو۔ بلاج پہنچ کر رہ گیا۔ شادی جیسا اہم فیصلہ اور نہال جیسے بندے کی یہ لاتعلقی، تو پھر اتنی عجلت کا فیصلہ کرنے کا کیا ضرورت ہے؟ پہلے اچھی طرح سوچ بچار کر لو، تمہیں تو یوں بھی عادت ہے ٹھونکنے بجانے کی۔ بلاج نے بات ختم نہیں کی بلکہ مشورہ دیا تو وہ بولا اس بار میں ایسا نہیں کرنا چاہتا، محبت ہے یا نہیں، شادی تو کرنی ہے، ابھی نہیں تو کبھی صحیح۔ پھر ابھی کیوں نہیں؟ اس کا لب و لہجہ ابھی بھی بے تاثر تھا، اور یہ بات بلاج سکندر نے بہت شدت سے محسوس کی۔ یوں لگ رہا ہے جیسے اپنی نہیں کسی اور کی شادی کی بات کر رہے ہو، بلکہ ہماری شادیوں کے تو تم جشن مناتے پھر رہے تھے، پھر اپنی دفعہ یہ پسماندگی کیوں طاری ہے تم پر؟ بلاج نے اس کے اندر اترنے کی کوشش کی تو وہ الٹا اس پر گرم ہونے لگا۔ تب کہ اپنی دفعہ بھی میں ہی باجے گاجے کروں گا؟ شرم تو تم لوگوں کو آنی چاہیے، اب میری باری ہے تو اصولاً جشن تم لوگوں کو منانا چاہیے۔ بلاج ہنس دیا۔ اچھا تو اس بات کی ناراضگی ہے؟ تم یہ بتاؤ کہ میرا فیصلہ تمہیں کیسا لگا؟ نہال نے فیصلہ کیا ہے تو کچھ دیکھ بھال اور سوچ سمجھ کر ہی کیا ہوگا۔ اس لڑکی کے ساتھ ایک ہی ٹریجڈی ہے، باقی اس کی عادت و اعتبار کے متعلق تو تم ہی جانتے ہو شاید، یا پھر زمل ٹھیک سے بتا پائے گی۔ بلاج نے احتیاط سے کہتے ہوئے آخر میں اسے بھی راہ سمجھائی۔ نہال نے لہجہ بھر کو لب بھیجے، پھر مسکرا دیا۔ پھر بھی ماما کو مطمئن کر دینا یار، میں شاید انہیں ٹھیک سے سمجھا نہیں پاؤں۔ یہ کام میں نہیں، زمل ہی کر سکتی ہے، کیونکہ وہ رانیہ کو مجھ سے ہی نہیں بلکہ تم سے بھی اچھی طرح گھریلو سطح پر جانتی ہے۔ بلاج نے صاف لفظوں میں کہتے ہوئے اس ذمہ داری کو لینے سے انکار کیا تو نہال کی نگاہوں میں سوچ کی پرچھائیاں اترنے لگی۔ اپنی ماں کی آغوش میں چھپنے کے لیے تو وہ کتنا بے چین نو بے قرار رہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا وہ جب سوئے تو اس کی ماں آ کر اس کے ماتھے پر بوسہ دے، اس کے بال سنوارے، جب اسے بخار ہو تو اس کے لیے پریشان ہو، اس کے لیے اپنے ہاتھوں سے کھانا بنائے، کبھی محبت سے کھلانے والا۔ بچپن میں یہی سوچیں تو پلتی آ رہی تھی اس کے دماغ میں۔ وہ جانتا تھا اس کے باپ کو دونوں نے مل کر مارا تھا، انہیں توڑ پھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ اس کے دل عزیز باپ کو دنیا میں واحد اپنی ہستی کو دونوں نے مل کر اس سے جدا کیا تھا۔ میں کیا کروں اللہ؟ وہ بے بسی سے روتا مسجد کو دیکھنے لگا۔ کیسے صرف جسم کی ہوس میں میرے باپ کو چھین لیا مجھ سے؟ میں کیا کروں؟ کون سا راستہ لوں؟ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا۔ کاش تم میرے قریب ہوتی تو مجھے سمجھا دیتی مجھے کیا کرنا چاہیے۔ وہ چلتا روڈ کے کنارے پر بیٹھ گیا۔ تم نے مجھے کیوں چھوڑا دعا؟ دیکھو میرا حال، اب کوئی راہ دکھانے والا نہیں، کوئی ہاتھ پکڑ کر چلانے والا نہیں جس طرح تم چلاتی تھی۔ معاف کرنا ایک خدائی وصف ہے اور خدا اس صفت کو بہت پسند کرتا ہے۔ وہ غفار بھی ہے اور ستار بھی، یعنی معاف کر دیتا ہے اور اس معافی کا نہ دوسروں کو بتاتا ہے، نہ جتاتا ہے، نہ گناہ کو اشکار کرتا ہے۔ معاف کرنا اللہ پاک کو پسند ہے تو اپنے رب کی خاطر معاف کرنا سیکھو، وہ بھی ہمیں معاف کرے گا۔ اس کے کانوں میں گونجتے وہ لفظ جو وہ اس کے اندر آب حیات کی طرح انڈیلتی تھی، وہ گونجنے لگے۔ یہ تم نے مجھے سکھائے ہیں، بتائے ہیں، میں آؤں گا تمہارے پاس دعا۔ وہ کہتا کپڑے صاف کر کے اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ جیسے آگے بڑھنے لگا، انایا کا بھیجا ہوا آدمی اس پر نشانہ لینے لگا تھا۔ اس نے ٹریگر پر انگلی رکھی اور شاپ کے قریب کھڑا ایک خالی ٹرک کے اوڑ میں تھا۔ 1 2 3 گنتی کرتے ہی 3 پر اس کے پورے دل کا نشانہ لیتے ٹریگر پر اپنی انگلی دبائی۔ اللہ! بوڑھے آدمی کو روڈ کراس کرتے دیکھ کر وہ بھاگتا اس کے پاس پہنچا اور باہوں میں سمیٹ کر اٹھانے لگا کہ اسی لمحے ٹھا کی آواز
فضا میں گونجی اور سر سے بال مسافت کان کے قریب سے سڑاتی گزر گئی۔ پکڑو اس حرامی کو! اچانک سے ہوتی چیخ پکار پر فائر پر ایک آدمی کی اس نقاب پوش پر نظر گئی۔ دھاڑ اٹھا، وہ بکھلایا ہوا ایک دم بائک پر بیٹھا کسی آدمی نے پتھر اٹھا کر اسے دے مارا اور قریب کے لوگوں نے بھاگ کر اسے پکڑا۔ شایان یہ ساری افطاعت دیکھتا حیران پریشان اس بوڑھے آدمی کو پکڑے کھڑا تھا۔ بس بیٹا، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے؟ وہ بوڑھا آدمی اس کے سر پر ہاتھ پھیرتا بولا، ورنہ ان کا خود دل گھبرا گیا۔ اگر وہ بروقت نہ جھکتا تو یہ گولی اس کے سینے کے آر پار ہوتی۔ مار سالے کو! دہشت عوام میں پھیلاتے ہیں، پولیس کو کال کرو، اس دہشت گرد کو پکڑاؤ۔ پوری پبلک اس پر الٹ پڑی تھی اور لاتیں مکے برساتے پولیس کو کال کی۔ کچھ ہی دیر میں ایک پولیس کی موبائل وہاں موجود تھی اور اس آدمی کو گھسیٹ کر گاڑی میں پھینکا اور زمین پر پڑی گن رومال میں اٹھائی۔ ہم اسے دیکھ لیں گے، آپ سب فکر نہ کریں، اگر ساتھی ہوں گے تو وہ بھی جلد ہی سامنے ہوں گے۔ انسپکٹر کہتا سب کو ریلیکس کیے وہاں سے چلے گئے۔ آپ کو کہیں جانا ہے؟ اس تماشے کے ختم ہوتے ہی شایان اس بوڑھے کی طرف متوجہ ہوا۔ ہاں بیٹا، روڈ پار کر کے مدرسے سے پوتے کو لینے جانا تھا۔ شایان مسکراتا اسے لے کر روڈ کراس کرواتا مدرسے تک چھوڑنے جانے لگا۔ روئے ہو؟ اس کی بھیگی سرخ آنکھیں دیکھ کر وہ بوڑھا پہنچنے لگا۔ شایان انہیں دیکھتا مسکرا کر نفی میں سر ہلا گیا۔ جھوٹ صحیح نہیں بول سکتے تم۔ اب کی بار ان کے جواب پر وہ ہنسا۔ بولنا بھی نہیں چاہتا، اس نے کہا۔ حقیقت یہی تھی کہ اسے جھوٹ پسند نہیں تھا۔ جو بھی ہے، جیسا ہے وہ سامنے رکھتا۔ اچھی بات، اچھے انسان لگتے ہو، اچھی پرورش ہوئی ہے تمہاری، ورنہ کون اس دور میں ہم جیسے بوڑھوں پر وقت برباد کرتا۔ اللہ تمہیں خوش رکھے بیٹا، وہ اس کے سہارے چلتا مسکرا کر کہنے لگا۔ شایان کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ ان کی باتوں پر وہ اچھا تھا، اس کی اچھی پرورش ہوئی تھی۔ ویسے تمہاری عمر میں بھی تمہارے جتنا گبرو جوان خوبصورت تھا۔ کافی لڑکیاں مرتی تھی مجھ پر محلے کی۔ انہوں نے ماضی میں خود کو پاتے کہا تو شایان ان کی بات پر دل کھول کر ہنسا۔ آپ ابھی بھی بہت ہینڈسم ہے، اس نے شرارت سے کہا تو وہ مسکرائے۔ اب تو اولاد قبول نہیں کرتی، سر درد ہو گئے ہیں ان کے لیے۔ ہینڈسم کہاں بیٹا، وقت کو بات کرنے کو بیٹھے تو سر درد ہو جاتا ہے انہیں، وہ بتاتے رو پڑے تو شایان بکھلا سکیا۔ یہ دنیا دستور ہے بابا، جن کے ہیں وہ سر درد ہیں، جن کے پاس نہیں وہ دنیا کی ٹھوکروں پر ہیں۔ ان کے سر پر بے ساختہ ہی بوسہ دیتے وہ بولا کہ اس بوڑھے نے مسکراتے اسے دیکھا۔ خوش نصیب ہوں گے وہ ماں باپ جن کی تم جیسی اولادیں ہیں۔ مدرسے کے سامنے رکتے وہ بوڑھا اسے دعائیں دیتا چلا گیا اور شایان اس کی سنگت میں اس قدر خوش تھا کہ ان کے جانے پر دل مفسوس کر رہ گیا اور پھر قدم واپس کو لیے۔ ماما گھر میں قدم رکھتے سارے گھر کو ویران دے کر بہت چاہت سے پکارنے لگا، ورنہ تو چند سال کی عمر میں ہی مال اس منہ سے چھین لیا گیا تھا۔ وہ اندر بڑھا اور مسز فارا کے روم کی طرف قدم اٹھانے لگا۔ موم! دروازہ نو کرتے اس نے پھر سے پکارا۔ اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ اس کا مذاق نہ بنائے کہ کیسے ایک پکار پر بھاگے آئے۔ اس کا پور پسینے سے نم تھا، آنے والے وقت کا سوچتے۔ موم! اندر سے جواب نہ آنے پر وہ دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوا۔ نہ ملازم تھے، نہ گارڈز، نہ مالی، کوئی نہیں تھا۔ سارا گھر قبرستان کا نقشہ پیش کر رہا تھا۔ وہ اندر داخل ہوتے دیکھنے لگے۔ کسی کو نہ پا کر وہ پریشان ہو گیا۔ آہستہ سے اس کے قدم بیڈ کی طرف بڑھے اور وہ جھک کر اس کے کونے میں دیکھنے لگا اور دھک سے رہ گیا۔ موم! وہ تڑپ کر ان کی طرف لپکا جہاں مسز فارا بکھرے بال، پھٹے کپڑوں، پھٹے خون رستے لب، سوجی آنکھیں، سوجا چہرہ، زخم ہوئے کونے میں دبکی پڑی تھی۔ موم یہ کیا ہوا؟ یہ کس نے کیا؟ وہ پاگل ہوتا ان کے ہاتھ پاؤں چیک کرتا، ان کا منہ ہاتھ میں بھر کر پوچھتا، لہو آنکھوں سے گرایا۔ اسی پل خوف سے گھبراتی مسز فارا نے دہل کر اس کی آواز پر اس کے منہ پر ہاتھ رکھا اور نفی میں سر ہلاتے آگے بڑھ کر اس کے سینے پر سر رکھ گئی۔ وہ شوق سا ساکت دھڑکنوں سے بیٹھا رہا۔ شایان! ان کی گلے سے گڑ گڑ کی آواز نکلی اور وہ ہوش کی دنیا میں آتا برستی آنکھوں سے اپنی ماں کا چہرہ تھام کر ان کے ماتھے پر لب رکھ گیا۔ کس نے کیا ہے مجھے بتائیں، میں کاٹ دوں گا اسے۔ کس نے کی ہے یہ گھٹیا حرکت؟ وہ پاگل ہوتا دھاڑ کر اٹھنے لگا۔ تب مسز فارا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی کوشش ناکام کر دی اور اسے اپنے قریب کرتے روتی ہوئی اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی اس کے ماتھے پر لب رکھ گئی۔ شایان پھٹ پھٹ کر روتا انہیں خود میں بھیج گیا۔ آپ کچھ بول کیوں نہیں رہی؟ کیا ہوا ہے؟ کیوں مارا ہے آپ کو؟ مجھ سے بات کرے نا، مجھے بیٹا کہیں موم۔ وہ شدت اور دیوانگی سے ان کے سر پر بوسے دیتا روتا ہوا فرمائش کرنے لگا، پر وہ بے بس تھی۔ اتنی بری خطرناک سزا ملی تھی کہ وہ چاہ کر بھی اپنے روتے تڑپتے معصوم بیٹے کی زندگی کی پہلی خواہش قبول نہیں کر پائی۔ ورنہ تو اس نے کبھی یہ بھی نہیں کہا تھا کہ موم درد ہو رہا ہے، پاس بیٹھ جائیں، اور اگر کبھی کہا بھی تو بری طرح جھڑک دیا۔ مسز فارا اس چھوٹے سے بچے کی تکلیف یاد کرتی سسک اٹھی اور اس کے پاؤں پر سر رکھ دیا۔ موم میں پہلے ہی گنہگار ہوں، مجھے اور مت بنائیں۔ وہ انہیں سینے سے لگائے سسکتا بولا۔
मिसेस फारा दुआ को याद करती इसके चेहरे को देखने लगी, और जब एक माँ की ममता जागी थी, अपने बेटे की बिखरी हालत देखकर इनका दिल खून के आंसू रोने लगा। ये सब मेरी वजह से हुआ है, सब मेरी वजह से, वो सोचती बेदर्दी से अपना चेहरा पीटने लगी। शयान घबराकर इनके हाथ थाम गया। क्या कर रही हैं मॉम? ऐसा कुछ नहीं, मेरा नसीब ऐसा लिखा था। आप चलें मेरे साथ, उठें हॉस्पिटल चलें। वो रोती नफी करने लगी और शयान इनकी टांगों को बेजान देखता हैरत के शदीद झटके से इन्हें देखने लगा। ये सब इस घटिया आदमी ने किया है, वो चीखता पागल होता मिसेस वारा को देखने लगा। जहां ना वो उठ सकती थी, ना ही कुछ बोल सकती थी। कौन था वो इंसान या हवान? इसकी टांगों पर बुरी तरह बेल्ट मारने से सुन्न हो गई थी, दर्द से कि इन्हें मालूम नहीं हो पा रहा था इनका निचला दर्द भी है, धड़ भी है। इसी पल पीछे कदमों की चाप हुई। मिसेस फारा खौफ से रोती हुई फिर से कोने की तरफ खिसक गई। शयान पलट कर आने वाले को देखने लगा, और अंदर आते शैतानी चमक आंखों में सजाए फारूक साहब को पाकर वह शशंदर रह गया। वही फारूक साहब इसे देखकर हैरान हुए, बल्कि इनकी रंगत जैसे बदली हो। तुम यहाँ कैसे आए? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई आने की? वह गुस्से से घुराते इसकी तरफ लपके। शयान जो पहले ही खूनख्वार बना अपनी माँ की हालत पे था, इनके झुकने पर सीने पर मारे के वो सीधे पीछे पीठ के बल गिरे। हरामखोर, मेरे बाप को मारकर अब मेरी माँ को मारना चाहते हो? वह बेफरा चीखता इन पर चिपटा। पर अगले ही लम्हे फरूख साहब ने गन निकाली अपनी बेल्ट से और सामने करते ट्रिगर दबाया। रूम के बाहर फजा में ठा सी आवाज गूंज उठी। फजा में फायर की आवाज ठा से गूंजी। रूम में दुबकी बैठी इस आवाज को सुनती मिसेस फारा को लगा इसके बेटे को लगी है। इनके मुंह से एक फलक शिगाफ चीख बुलंद हुई। शयान, वो चीखती बाहर निकली। इन्हें एहसास नहीं हुआ कि ना सिर्फ वो अपनी टांगों पर भागती जा रही हैं सारे दर्द को भुलाए, बल्कि हलक में जैसे आवाज दब गई थी वैसे ही चीखती निकली थी। शयान, शयान मेरा बेटा। अज्ञाती हुई वो बाहर निकली और सामने लाउंज में नीचे पड़े फारूक और इसके सामने खड़े शयान को देखकर वो इसके पास आई और इसके मुंह हाथ सीना पागलों की तरह चेक करने लगी, और इसके बाजू पर लगी गोली को देखती वो खूनख्वार होकर फारूक साहब की जानिब पलटी। शयान लहू नजरों से नीचे पड़े फारूक को देखने लगा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई दरिंदे, मेरे बेटे पर गोली चलाने की? अभी कोई कुछ समझता कि जो शयान ने लात मारकर फारूक साहब के हाथ से गन दूर फेंकी थी। मिसेस फारा चीखती वो उठाकर एक सेकंड लिए बगैर मजबूती से दोनों हाथों में जकड़े फारूक साहब के सीने का निशाना लेती, बगैर अंजाम की परवाह किए एक के बाद दूसरा फायर करती गई। एक बार फिर फजा में ठा ठा की आवाज़ें गूंजी, साथ में दर्द भरी फारूक साहब की चीखें, धाड़ और शयान की चीख। माँ, ये क्या किया? इसने तड़प कर पुकारा। फरोग के सीने से निकलते खून के उबलते देखकर कहका लगा उठी। करीब मत आना मेरे बच्चे, इस गलीस वजूद के करीब मत आना। वो कहका लगती रोती हुई शयान के कदम अपनी तरफ बढ़ते देखकर चलाई। तुम नहीं मॉम? अच्छा, मैं भी नहीं। छोड़ दो इसे, फेंक दो। अपने बेटे को सीने से लगाओ। मॉम, बहुत तड़पा हूँ, बहुत अकेला हूँ। ऐसा मत कीजिएगा कि एक बार फिर भरी दुनिया में तनहा रह जाऊँ। मुझसे बर्दाश्त नहीं होते। क्यों नहीं समझती आप? एक बार फिर इसका जब्त टूटा तो रोता हुआ इन्हें मिन्नत करता हाथ छोड़ गया। मिसेस फारा फारूक साहब के मुर्दा वजूद को देखती फिर से देखने लगी। शान, मेरे प्रिंस, काश मेरा दूसरा जन्म होता तो मैं तुम्हें सारा प्यार देती, पर अभी नहीं। अभी मैं माँ कहलाने के लायक नहीं। वो नीचे बैठ गया तो मिसेस फारा भी इसे देखकर नीचे बैठी और अपनी आंखों की प्यास बुझाने लगी। कितना हसीन बेटा मिला था, कितना प्यार करने वाला शोहर था, पर इसने क्या किया? दिल का उठता दर्द बर्दाश्त न करते वो इसके बंधे हाथों को देखती सिसकती अपनी थोड़ी के नीचे गिर रख कर एक जोरदार हिचकी ली। अल्लाह तुम्हें खुश रखे, मैंने तुम्हें देख लिया। मैं खुश हूँ बेटा, भी कह दिया, मेरी आखिरी ख्वाहिश भी पूरी हो गई। अब मुझे इजाज़त दो ताकि तुम्हारी माँ अपना गलीस वजूद यहाँ से ले जाए। पता नहीं कब्र भी जगह देगी कि नहीं। उन्होंने रोते हुए कहते शयान की पहली आंखों में देखते एक तड़प के साथ ही ट्रिगर पर उंगलियों का दबाव दिया। अगले ही लम्हे ठा के साथ कर्बनाक चीख गूंजी। मोम हुआ गिरता पड़ता इनके करीब पहुंचे, पर एक आंसू गिराते वो पीठ के बल पीछे गिर गई। अम्मा, ऊपर मुंह करते इसने चिकवा भरे धाड़ मारी और फुट फुट कर रोता एक हाथ बासु पर रखती दूसरे से गिरते अपने माँ के पास पहुंचा और इनका सर अपनी गोद में लेते हुए इनकी खुली आंखों में देखते सिसक रहा था। इसी लम्हे एसपी का कांस्टेबल लेडी का कांस्टेबल के साथ अंदर दाखिल हुए, जिन्हें मिसेस फारा ने अपने तमाम गुनाहों का एतराफ मैसेज टाइप करके लेकर इनके नंबर पर भेजा था, बल्कि यहाँ बुलवाया भी था। कुछ फासले पर जस्टिस फरोग चौधरी की लाश पड़ी थी, तो इस कुछ फासले पर बिजनेस वुमेन मिसेस फारा चौधरी की, जिसका सर शयान चौधरी अपनी गोद में रखे खामोश बैठा इन्हें देख रहा था। उन्होंने कॉल करके बहरोज साहब को सारी हकीकत बताई। हवेली में कोहराम मच गया। झोंके कंधों से अफाम चौधरी बासत बहरोज साहब गाड़ियां लिए इसी वक्त निकले। आखिर बुराई का इख्तिताम बुरा ही हुआ। बेशक तेरे रब की पकड़ सख्त है, पर इस वजूद का क्या जो बेगुनाह मारा किया था।
हाँ शयान चौधरी, मारा ही तो गया था। इसके मुंह से जैसे जुबान किसी ने खींच ली, खामोश बुत बन गया। चौधरी साहब ने संभाला, बहरौर साहब ने बासत तक इसे बोलने पर उकसाने लगे, पर इसके मुंह से उफ तक भी नहीं निकला। डॉक्टर के मुताबिक इसे सदमा लग गया था और वो इस वक्त हवेली के एक कमरे में खामोश पड़ा था। चौधरानी साहिबा अपने नौजवान पोते की हालत पर बिखरी रोती सिसकती इसे हिलाने चुलाने लगती, पर वो जैसे नजरें फेरने की सकत नहीं रखता था। लब आपस में जैसे किसी ने अल्फी से चिपका दिए हों। इसमें इतनी हिम्मत नहीं बची थी कि उठकर अपनी माँ और चचा के नमाज जनाजे में ही शरीक हो जाए। और डॉक्टर ने भी कह दिया था कि अब इनके लिए कोई भी शौक या किसी भी किस्म की टेंशन वाली बात आई तो इसकी जान खतरे में जा सकती है। या तो पागल हो जाता या दिमागी रगे फट जाती। वो दुनिया जहाँ से बेगाना बिस्तरे पर पड़ा था, कोई एहसास नहीं था कि क्या हो रहा है। सुबह या शाम है, दुआ के पास जाना है जिसके लिए कल तक वो तड़पता रहा था। आज कुछ होश नहीं था, दुनिया से गाफिल था। सैफ जुहेब भी इसकी हालत देखते फुट फुट कर एक दूसरे से छुपते रोते फिर रहे थे। सबके लब पर अब यही दुआ थी कि अल्लाह ही कोई रहमत दिखाए और वो होश में आ जाए। इस सारी देखभाल हम चौधरी खुद कर रहे थे, बल्कि अपने सीने से लगाए रो पड़े। फूफा दानियाल इस बुरी खबर को सुनते ही हवेली के लिए निकल गए। पीछे दुआ जाए, नमाज बिछाए, अल्लाह के आगे हाथ फैलाए, मुसलसल अपने साईं के लिए दुआएं मांग रही थी। पता नहीं क्या हाल होगा इनका, कोई बता नहीं रहा था, ना ही कोई टीवी न्यूज़ पर सुनने दे रहा था। मुकद्दस बिनिश और अरवा का सख्त पहरा था इसके ऊपर कि कुछ कर ना दे। मुझे जाने दो वरना मैं मर जाऊंगी, मेरा दिल दर्द कर रहा है। मुझे लग रहा है जैसे मेरा साईं तकलीफ में हो। क्यों मेरी जान की दुश्मन बन गए हो सबके सब, जाने क्यों नहीं देते मुझे। वह हज़ियाती होकर इन तीनों पर चिल्लाई। दुआ समझने की कोशिश करो, गए तो हैं दानियाल भाई, आकर बताएंगे। और डॉक्टर ने सफ़र से मना किया है तुम्हें, मुकद्दस बेबसी से बोली। बकवास है, झूठ है, मैं कुछ नहीं जानती। बस मुझे अपने साईं के पास जाना है, इसे मेरी ज़रूरत है। मुझे इसकी क्यों नहीं समझते तुम लोग। वो फड़फड़ाने लगी, जिस पर एक तरफ बिनिश और दूसरी तरफ मुकद्दस ने इसके बाजू को थाम लिया। समझने की कोशिश करो गुड़िया, चल रहे हैं, अगर वहाँ का माहौल ठीक हुआ तो चल रहे हैं। मुकद्दस बेबसी इसकी गाल थपथपा कर बोली। दुआ ने रोते हुए नफ़ी में सर हिलाया। इसे क्यों लग रहा था इसका साईं ज़्यादा तकलीफ में है, जिसका सोचते इसके वजूद में चूंटियाँ सी रेंगने लगी थी। इसका सर दर्द से फट रहा था, जिसमें जान बाकी बची थी, और वो सब बेरहम अभी भी इसे इसके साईं से दूर रखे हुए थे। अच्छा ये दवाई खाओ, मैं बात करती हूँ दानियाल भाई से कि हम चल रहे हैं। मुकद्दस पानी का गिलास बिने से लेती ही दवाई इसे खिलाने लगी। नहीं मैं कुछ नहीं खाऊंगी, मुझे सिर्फ अपने साईं के पास जाने दे प्लीज़, मैं नहीं रह सकती। मैं कौन होती हूँ इसे सज़ा देने वाली, सज़ा जज़ा का मालिक तो वो ज़ात है। मैं क्यों ऐसा करूँ। इसे एहसास है इसने गलत किया था, वो अच्छा बन गया है कि अब अपने किए पर जान दे दे, तभी आप लोगों को यकीन आएगा। वो मुझसे रातों को उठकर माफ़िया मांगता है, बुरे ख्वाबों से खौफजदा हो जाता है, मेरे पाँव पकड़ने की कोशिश करता है। तो और क्या करे इंसान माफ़ी के लिए, अगर सर कलम करवाना है माफ़ी का तरीका है तो मुझे माफ़ कर दो। मैं अपने साईं को ऐसे ही गुनहगार कबूल करती हूँ, कोई नहीं चाहिए माफ़ी, मैं बता रही हूँ। इसे कुछ हुआ तो मैं अपनी जान दे दूंगी, वो रोती हुई चिल्लाई। इसकी बिगड़ती हालत को देखकर तीनों खौफजदा हो गई। वह रोती हुई थर-थर कांप रही थी। ये तो बिनिश और मुकद्दस की हिम्मत थी जिसने इसे दवाई खिलाई और इसके गुरुदगी में बड़बड़ाते देखकर इसका चेहरा साफ करने लगी। इससे गुस्से से दानियाल को कोलकी जो कुछ ही पल के बाद उठा ली गई। क्या कर रहे हो, तानी मर जाएगी, 2 दिन खून के गले में पड़ेंगे, इसे जाने क्यों नहीं देते। इसके सलाम पर जवाब देती वो बेदबे गुस्से से बोली और इसे देखने लगी, जो नफ़ी में सर हिलाती बंद आंखों से बड़बड़ा रही थी और पास उर्वा बैठी निढाल से इसके आंसू साफ कर रही थी। तो क्या मतलब। दूसरी तरफ से परेशान दानी को के बारे में, इसकी हालत के बारे में बताते हुए इसका हलक अटक गया। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था जो आप सब समझ रहे हैं। मैं तो बस ये देखना चाहता था कि वो वाकई बदल गया है या सिर्फ दुआ की वजह से अल्लाह के सामने झुकता है। मैं चाहता था वो इस मालिक के सामने मेरी बहन की वजह से नहीं, अपने लिए झुके। इसे एहसास हो अपने किए का, तो वो माफ़ी मांगे अपने माजी के गुनाहों की। बस और मेरा कोई इन्हें ज़िंदगी भर अलग करने का इरादा नहीं था। मैं खुद अपने हाथों से अपनी बहन का घर कैसे उजाड़ सकता था। मैं तो इसे हमेशा की दिली खुशी देना चाहता था, पर मुझे क्या पता था ये सब हो जाएगा। वो दोनों के हाथ बारी बारी खोलता बोला। वहाँ सब इसे देखने लगे। आसान नहीं अपनी जान से प्यारी बहन को ऐसे देखना, तकलीफ मुझे भी होती है। मैंने भी अपने दोस्त जैसे भाई आबाद को जवाब देना है, पर अगर इसे वक्ती तकलीफ पे इसे हमेशा की खुशियाँ मिल सकती थी तो मैं कैसे हिचकिचाता। बहरौर साहब इसके कंधे पर हाथ रखते इसे हौसला देने लगे। वही चौधरी साहब ने आके बढ़कर इसे सीने से लगा दिया। फूफो की खुद आंखें नम थी। दुआ इसका लरजता हाथ इसकी पीठ पर आया। इसी लम्हे दुआ ने सर उठाकर इसकी तरफ देखा। शयान साई रोती हुई इसका सिसका टूटने पर इसके चेहरे को हाथों में भर गई।
جب شایان کا دوسرا لرزتا ہاتھ اس کے چہرے پر آیا، اسے محسوس کرنے لگا۔ تم سچ میں آئی ہو؟ خشک حلق سے اس نے پوچھا۔ ہاں میں آئی ہوں، صرف آپ کے لیے۔ وہ اس کے ماتھے پر لب رکھتی سسکتی جب شایان نے روتے ہوئے اس کے گرد اپنے بازو ڈالے اور اسے خود میں بھیج لیا۔ میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گا، سن لو۔ وہ اچانک سے دھڑا۔ دعا سہم گئی۔ سائیں تم میری ہو، صرف میری، میں تمہیں ایک پل بھی الگ نہیں ہونے دوں گا۔ وہ پاگل ہوتا بول رہا تھا کہ اس کی حالت کا اندازہ لگاتے دعا احساس اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ گئی۔ وہ برستی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا۔ دعا، مام، ڈیڈ دونوں چھوڑ کر چلے گئے۔ ڈیڈ جو اکثر مجھ سے باتیں کرتے تھے نیند میں، اب وہ بھی نہیں آ رہے۔ وہ روتا ہوا بڑبڑایا۔ آپ سو جائیں، وہ آ جائیں گے۔ وہ اس کی بھیگی آنکھوں پر لب رکھتی بولی۔ نہیں، میں نہیں آنکھیں بند کروں گا۔ تم اس دن بھی مجھے بھیج کر پھر گم ہو گئی، اب نہیں، اب میں ایک پل کو تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ وہ بدحواسی میں بڑبڑاتا اسے خود میں چھپانے لگا، اور دعا جانتی تھی اسے نیند کی سخت ضرورت ہے، اس لیے مسکراتی اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ شایان ایک بار غصے سے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ تم مجھے دھوکہ نہیں دے سکتی۔ پھر وہ بفر کر گھرایا۔ نہیں دے رہی۔ وہ پھر اس کے بالوں میں انگلیاں ڈالے گھمانے لگی، اور شایان اسے دیکھتا رہا، پر بھاری ہوتی پلکوں نے اس نے آنکھیں موندنے پر مجبور کیا ہی تھا کہ اگلے پل پھر جھرجھری لے کر آنکھیں کھول گیا اور اسے دیکھنے لگا۔ پر کب تک؟ وہ کسمسانے لگی اس کی سخت گرفت میں، پر وہ تو سب کچھ سے غافل اسے اپنے شکنجے میں جکڑے ہوئے نیند کی وادیوں میں اتر گیا تھا، پر اس کے باوجود وہ جیسے کسمساتی تو وہ اور اسے قریب کر لیتا کہ اب تو اس کی سانسیں سینے میں اٹکنے لگی تھی۔ سائیں، وہ بے بسی سے اٹھنے لگی۔ باہر سب کیا سمجھ رہے ہوں گے کہ کہاں گئی، کہاں؟ اس کے اٹھنے پر وہ سرخ کیٹ آنکھیں کھولے اس پر پاگل ہوتا گھرایا کہ وہ خوفزدہ ہو گئی۔ تو کہیں نہیں۔ سانسیں سینے میں روکتی حلق تار کرتی نظریں پھر کر بولی۔ تو چھڑوا کیوں رہی ہو مجھ سے؟ روبدار لہجے میں اس کے چہرے کا رخ اپنی طرف کرتے ہوئے پوچھنے اور اس کی زرد رنگت دیکھ کر کہیں اس کے اندر جسے کانٹے چبھ گئے ہوں۔ میری یاد آئی؟ اس کی گال پر پھسلے آنسو صاف کرتے محبت سے پوچھا۔ دعا نے نظریں اٹھا کر اس کی سرخ سجی آنکھوں میں دیکھا اور ان کے نیچے حلقے کو۔ اس کا دل جیسے کسی نے نوچ لیا ہو۔ اگلے ہی لمحے وہ روتی اس کے سینے میں چپک گئی۔ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی سائیں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی۔ محبت کے اظہار پر شایان کا دل دھڑکا گئی۔ تو میں کون سا اپنی زندگی کے بغیر رہ سکتا ہوں؟ تم نہیں جانتی، ان دنوں کو میں نے قیامت کی طرح محسوس کیا ہے، جیسے اعمال نامہ میرے سامنے رکھ دیا ہو، جیسے مجھے ایسے لگا تھا کہ ہزاروں بوریاں میرے کندھوں پر رکھ کر ننگے پاؤں تپتی صحرا میں پھینک دیا ہو۔ پیاس سے میں نڈرحال تھا، پاگل تھا، پر دور دور تک کوئی پانی نہیں ملا اور میں تڑپتا رہا، روتا رہا، اللہ سے معافیاں مانگتا رہا۔ میں پاؤں نہیں رکھ سکتا تھا، صحرا میں جل رہا تھا اور میرے لبوں پر اللہ کی پکار تھی، میرا جسم جل رہا تھا سورج کی آنکھ میں، وہ جیسے میرے سر پر اتر آیا ہو۔ میں کچھ نہیں کر پا رہا تھا، صرف رونے اور معافیوں کے علاوہ۔ میرا دل کر رہا تھا مجھے ابھی وقت ملے میں جاؤں اور ہر کسی کے پاؤں میں ناک رگڑ رگڑ کر معافیا مانگوں، پر کہیں راستہ نہیں مل رہا تھا۔ ہر طرف صرف تپتی صحرا تھی جس میں میں پاگلوں کی طرح چلتا پھر بھاگ رہا تھا۔ وہ بتاتے ہوئے رو رہا تھا اور دعا کو سینے میں بھیجے ہوئے تھا، اور برستی آنکھوں سے سانسیں روکے سنتی دعا اس کے آنسو صاف کرتی پوچھنے لگی۔ اور پھر اس وقت جب میں بالکل ہار کر خود کو اس صحرا کے حوالے کر گیا تھا، اسی وقت تم ایک گہنے سائے کی طرح مجھ پر سایہ کر گئی، مجھے سہارا دے کر اٹھایا، میرے بنجر لبوں کو دیکھتے خشک حلق کو محسوس کرتے مجھے پانی پلایا، مجھے اٹھایا، اپنے ساتھ لے کر ایک گھنے درخت کے نیچے لے گئی جہاں کوئی صحرا نہیں تھا، نہ ہی دھوپ تھی، بس خوبصورت باغ تھا، خوبصورت تھا، سب کچھ سکون دینے والا، میرے جلتے پاؤں میں ٹھنڈک اتارنے والا۔ وہ پاگلوں کی طرح دیوانہ وار اس کے چہرے کے نقوش کو چھوتے ہوئے بول رہا تھا۔ پھر وہاں ڈیڈ تھے، انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھا، میں ان کے سینے سے لگنا چاہتا تھا پر وہ نہیں لگے، اور ہمیں دعائیں دے کر غائب ہو گئے۔ وہ دعا کی گردن میں مجھ چھپائے گرم سیال بہانے لگا۔ تم مجھ سے وعدہ کرو ہمیشہ مجھ پر اپنا ایسے ہی سایہ رکھو گی، کبھی مجھے اس صحرا میں نہیں چھوڑ کر جاؤ گی، وعدہ کرو۔ دعا، اب تو عہد کرو مجھ سے محبت کا۔ روتا ہوا بیٹھا، اس کے بازو کے درد نے اسے نڈھال کر دیا تھا، پر اسے اس وقت کچھ نہیں سوجھ رہا تھا، بس اسے وعدہ لینا تھا اپنی شریک حیات سے۔ دعا بھیگی آنکھوں سے اس کی ہتھیلیوں کو دیکھنے لگی۔ اب تو میرا ہر عہد، ہر وعدہ آپ سے ہے سائیں۔ کون سا عہد کروں آپ سے؟ میری محبت سے لے کر میری وفا کا عہد آپ سے ہے، آپ کے سائے کے بنا میں ابھی کچھ نہیں۔ وہ دونوں ہتھیلیاں اس کی ہتھیلیوں پر رکھتی روتی مسکراتی ہوئی بولی۔ شایان کی بے چمک آنکھوں میں جیسے ساری دنیا کی چمک اتر آئی ہو۔ وہ جھلملاتی کیٹ آنکھوں سے اسے دیکھتا تو کبھی اپنے ہاتھوں میں رکھے اس کے ہاتھوں کو۔ تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ دعا ہنس پڑی۔ میں عشق کرتی ہوں۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کی آنکھوں سے آنسو صاف کیے۔ شایان نے ہنستے اس کے ہاتھوں کو لبوں سے لگایا جیسے روتے ہنستے بچے کو دنیا کی خوشیاں مل گئی ہوں۔ تم مجھ سے عشق کا عہد کر گئی ہو؟ وہ بے یقینی سے پھر بولا۔ دعا نے حیا سے مسکراتے سر جھکایا۔
اے کیا ہوا؟ اسے کھینچ کر سینے سے لگاتے ہی اس کی کمر میں دونوں بازو ڈالے اور کان میں سرگوشی کی۔ آپ وہ کہنے کی ہمت نہ رکھتی اس کے کالر میں چہرہ چھپا گئی۔ مجھ سے پیار ہے؟ اس کی گردن پر لب رکھتے پوچھا۔ دعا سر ہلا گئی۔ اس میں ہمت نہیں تھی اسے بتانے کی کہ وہ باپ بننے والا ہے۔ شایان نے نم آنکھوں سے اس کے چہرہ اوپر کیا۔ مجبوری میں تو نہیں کر رہی ہو؟ مجھ پر ترس کھا کر کسی خوف کے زیر اثر اس نے پوچھا۔ ایسا کچھ نہیں سائی، میں ان لڑکیوں میں سے نہیں جو بے جا ظلم برداشت کرے یا اپنے حق کے لیے آواز نہ اٹھائیں، غلط راستے پر محبت پر لبیک کہیں۔ میں جبر کی قائل نہیں، مجھے آپ سے محبت نہیں عشق ہے، اور میں کسی طرز یا مجبوری میں نہیں کر رہی عشق۔ میں آپ کی حسین شخصیت سے کر رہی ہوں جو نکھر کر گلاب ہو گئی ہے کہ بس اب وہ مہکے گی اور ہر طرف اپنی خوشبو پھیلائے گی۔ مجھے آپ کے باطن سے پیار ہے جو بالکل صاف شفاف ہے۔ وہ اس کا چہرہ اپنی ہتھیلیوں میں بھر کر بولی۔ سچ کہہ رہی ہو؟ وہ تڑپ کر اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھر کر بولا۔ میں نے کبھی جھوٹ کہا ہے؟ اس نے الٹا ابروز کیڑ کر پوچھا۔ شایان نے اس کے چہرے کے نقوش کو دیکھتے مسکرایا۔ مجھے تمہارے باطن کے ساتھ تمہاری ظاہری شخصیت سے پیار ہے، میں چاہتا ہوں اللہ ہر بیٹی بہن کو ایسا مضبوط بنائے کہ تیز طوفان بھی اس کے سر سے دوپٹہ نہ اتار سکے۔ اس کی گال سہلاتے وہ بولا۔ دعا آمین کہتی مسکرائے کہ اسی پل اسے قریب کرتے اس کے چہرے پر جھک گیا۔ دو آنکھیں پھیلائے اپنے ہاتھ پر خون دیکھنے لگی اور وہ دیوانہ وار اپنی شدتیں لوٹانے لگا۔ اس نے خوف سے پھڑپھڑا کر خود کو چھڑوانا چاہا، پر شایان نے چمکتی آنکھوں سے اس کی کمر کو بھینج اسے سینے سے لگایا اور دنیا جہاں سے غافل ہو گیا اس کے لمس میں۔ حویلی میں شایان کی رم سے آواز گونجتی دیکھ کر سب کے اعصاب پرسکون ہوئے اور ایک خوشی کی لہر سب کے وجود میں دوڑ گئی۔ چودھری صاحب اور چودھرانی صاحبہ اپنے مالک کے سامنے شکرانے کے نوافل ادا کرنے لگے تو دوسرے روم میں پھوپھو جان بہرو صاحب باسط نے اس کے نام کا صدقہ نکالا۔ ہاں سب ٹھیک ہو گیا مالک کے کرم سے۔ حویلی کی بیک سائڈ پر دانیال عریب سے بات کرتا اس کی پریشانی سے پوچھتے پر مطمئن کرنے لگا۔ اس نے اسے ملنے کا کہا تھا پر دعا کی اچانک طبیعت خرابی کی وجہ سے مل نہ سکے، اور اب جب سب کچھ بہتر ہونے جا رہا تھا، اس کے سر سے بہن کے کھونے کا ڈر ٹل گیا تھا، تو اب وہ سیریس بینش کے بارے میں سوچنے لگا تھا۔ دانیال بھائی، وہ الوداعی کلمات ادا کرتا موبائل رکھنے لگا تھا جب پیچھے سے باسط کی آواز آئی۔ ہاں بس آ رہا ہوں۔ وہ مسکرا کر آگے بڑھا۔ آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ اس کے سنجیدہ لہجے پر وہ مڑا اور اس کے جھکے سر کو دیکھنے لگا۔ بولو۔ اس نے اجازت دی تو باسط نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ اس کے احساس سے زبردستی خود کو آزاد کرواتی اب وحشت سے اس کے بازوؤں پر بندھی خون آلودہ پٹی کا معائنہ کرنے لگی۔ یہ کیسے ہوا؟ خوف سے پیلی پڑتی وہ بولی۔ چھوڑ دو انہیں، میں دہرانا نہیں چاہتا، اس نے بازو چڑھوا کر کہا۔ وہ واقعی کچھ یاد نہیں کرنا چاہتا تھا، صرف دعاؤں میں یاد کرنے کے علاوہ۔ پٹی تو کروا لے، میں چودھری صاحب کو بلاتی ہوں، وہ ڈاکٹر کو بلا دیں گے۔ وہ گھبراتی اٹھی کہ شایان نے جکڑ کر اسے اپنے حصار میں لیتے بٹھایا۔ بھاگنے کا اچھا بہانہ ہے، پر ماں بدولت کے پاس ڈاکٹر ہے جو میرا علاج کر سکتی ہے، اور اس وقت ہمیں کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا کیونکہ ماں بدولت بیمار ہے اور اسے اپنی بیوی کی سخت ضرورت ہے۔ اس نے کہتے ہی شرط اٹاری اور بازو اس کے سامنے کر دیا۔ دعا اس افتاد پر سنبھلی بھی نہ تھی کہ اسے بازو سامنے کرنے پر گھبرائی اسے دیکھنے لگی۔ شایان مسکراتا اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ میرا علاج صرف تمہارے پاس ہے سائیں کی جان، وہ اس کی پوچھ کو سینے میں بھیجے شدت سے بولا۔ دعا سہم کر کسمسانے لگی۔ ایک پل کے لیے بھی ایک قدم جتنا دور نہیں ہونے دوں گا، کرنا ہے کچھ تو یہی کرو بس۔ اس کے کندھے پر تھوڑی ٹکا کر وہ آنکھیں موند کیا۔ ہاں بے چھوڑیں تو صحیح، کیسے کروں؟ وہ پھڑپھڑا کر اپنا آپ اس کے احساس سے نکالنے لگی، پر وہ جتنی مزاحمت کرتی وہ اتنا ہی جنونی ہو کر اسے سینے میں بھیجتا۔ ہرگز نہیں، اس نے کہتے بازو اس کے سامنے کیا۔ دعا بے بسی سے ایک گہرا سانس بھرتی اپنی چادر سے ذرا سی پٹی نما کپڑا پھاڑ کر اس کے بازو پر مجبوری میں باندھ گئی۔ شایان نے مسکراتے اس کے سر پر بوسہ دیا۔ وہ مسکرائی تو اسے وہیں چھوڑ کر اٹھا اور چلتا دروازہ اندر سے لاک کرتا دعا کی سانسیں خشک کر گیا۔ شایان مسکرا کر پلٹا اور جہازی سائز میرون ململ کے بیڈ پر بیٹھی سیاہ لباس میں اپنی شریک حیات کو دیکھا۔ وہ خاموشی سے اس کے پاس بیٹھا اور دعا نے سر جھکا دیا۔ سائیں کی جان، گمبھیر بھاری آواز میں پکارتے اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر چوما اور سر اس کی گود میں رکھ لیا۔ دعا مسکراتی اس کی کیٹ آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ صبح سب ملیں گے۔ وہ اس کی کمر میں دونوں بازو ڈال کر اس کی گود میں سر رکھے آنکھیں موند گیا اسے قید کر کے۔ کچھ دیر حیرت سے دیکھنے کے بعد اس نے اپنی انگلیوں اس کے گھنے بالوں میں پھنسائی اور شیب پر دوسرا ہاتھ پھیرا۔ دانیال صبح آنے کا کہتے وہاں سے نکل گیا۔ دعا کا انتظار کرتے پھوپھو وہیں موجود تھی۔ ان کے لیے ایک روم سیٹ کر دیا گیا تھا۔ ڈنر کے لیے انہیں بلانے آئے، پر شایان نے اسے اپنے حصار میں لے کر سینے میں چھپائے۔ گہرائی میں خود بھی تھا تو اسے بھی اپنے ساتھ لے گیا۔
चौधरी साहब ने इन्हें नाच गाने का हुक्म दिया और सब मुस्कुराते बार बार रब का शुक्रिया करते। खाने के बाद सब अपने रूम में बंद हो गए। दानियाल, मुकद्दस, बिनिश और उर्वा के अकेले की वजह से वापस शहर आ गए थे। हालांकि शाफिया इनके पास था, मगर वो क्या क्या देखता। मुकद्दस की तबीयत भी ठीक नहीं थी। फ़ोन पर इन्हें भी तसल्ली देकर वो घर को निकल गया। जारी है। तो प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एक्स्ट्रा लॉन्ग एपिसोड। अगर आप सबको एपिसोड अच्छी लगी हो तो काइंडली वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, और फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।